अस्सलाम वालेकुम जी। मैं आपसे मुखातब हूँ एजुकेटर जावेद मलक। एक जो क्वेश्चन है वो कमेंट बॉक्स के अंदर पिक्ड हो रहा है कि सर इम्पोर्टेंट या कोई जो हार्ड टॉपिक्स हैं वो काइंडली बता दें। इस हवाले से आज मैंने थोड़ा सा एक मटेरियल निकाला था अपनी तरफ से कि मैं चलो आपको जो बेस्ट बेहतरीन जो हार्ड टॉपिक्स हैं आजकल के कुछ 10 वो आपसे शेयर करूँ। आपने ये जो टॉपिक्स मैं आपसे शेयर करूँगा ये बिल्कुल हॉट और बर्निंग टॉपिक्स हैं आजकल के। आपने इन टॉपिक्स की हर डिमेंशंस को आपने मल्टीपल सोर्सेज से कंसल्ट करना है, डिफरेंट सोर्सेज, ताकि आपके जो राइटिंग है या आपका जो मटेरियल है उसके अंदर इंक्लूसिविटी और डाइवर्सिफिकेशन आ सके, स्पाइस आ सके। मुख्तलिफ सोर्सेज होंगे, उससे आपकी क्रिएटिविटी में भी इजाफा हो। तो हम अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। तो उसका जो पहला टॉपिक है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का है। ये आ सकता है जी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस दी डेथ ऑफ क्रिएटिविटी भी हो सकता है। इसकी दूसरी डिमेंशन जो है वो एडवांटेज और डिसएडवांटेज भी हो सकते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस थ्रेट टू प्रीवियस प्राइवेसी, इसको कैसे टैकल करना है, मतलब इसके वे फॉरवर्ड्स आपको आ सकते हैं। तो लिहाजा आपने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जो मल्टीपल डिमेंशंस हैं उनको ज़रूर देख लेना है। सेकंड जो इसका मोस्ट इम्पोर्टेंट जो बर्निंग टॉपिक है वो है कौमों की तरक्की में तालीम का किरदार या रोल ऑफ एजुकेशन आप इसको कह सकते हैं। इसके अंदर जो इंक्लूसिव एजुकेशन है उसको आप ज़रूर देखिएगा, किसी आर्टिकल में चाहे देख लें या जैसे भी आप देख सकते हैं। इंक्लूसिविटी का मतलब ये होता है कि आप रेस, रीजन, रिलीजन्स को बैक पे करते हुए इकट्ठा सबके लिए इक्वल प्लेग्राउंड देना, तालीम की बेटरमेंट के लिए, ताकि वो एक कॉम बन सके। तीसरा जो इम्पोर्टेंट तरीन इसका टॉपिक है वो है इंसानी हकूक़ और पाकिस्तान। इसकी डिमेंशन कोई और भी हो सकती है कि कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ह्यूमन राइट्स जो है वो कौन से हैं, या ह्यूमन राइट्स जो है वो कितने ज़रूरी है डेमोक्रेटिक सिस्टम के अंदर, या सिस्टम की प्रीवेलिंग के अंदर, या सोशल जस्टिस के लिए ह्यूमन राइट्स कितने ज़रूरी हैं। मतलब ये आपको डिफरेंट जो इसके सोर्सेज हैं या डिफरेंट इसके एस्पेक्ट्स हैं उसको आपको उसका पता होना चाहिए। चौथा इसका जो चौथा जो उसका ऑप्शन है वो पाकिस्तान में निज़ाम अदल या सिस्टम ऑफ जस्टिस इन पाकिस्तान। इसकी भी डिमेंशन डिफरेंट हो सकती है कि हम सिस्टम ऑफ जस्टिस को कॉमन मैन की बेटरमेंट के लिए कैसे बेहतर कर सकते हैं, तो या सिस्टम ऑफ जस्टिस को हम तेज़ कैसे कर सकते हैं, या सिस्टम ऑफ जस्टिस का सोशल जो प्रिवेलिंग होती है या सोशल स्मूथनेस है उसमें कितना अहम रोल है। ये सारी चीज़ें जो है वो इसके अंदर आ सकती हैं, और ये आपने उर्दू और इंग्लिश ऐसे दोनों के लिए इन चीज़ों को देखना है। और पांचवा जो आपका ऑप्शन है वो सियासी बदइतमादी और कौमी वहदत। सियासी बदइतमादी का आपको पता ही है, पॉलिटिकल मिसट्रस्ट या पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी भी आप कह सकते हैं, और नेशनल इंटीग्रिटी। तो मतलब जो सियासी इंस्टेबिलिटी होती है, पॉलिटिकल मिसट्रस्ट होता है, वो किस तरह सिस्टम को डीरेल करता है, या किस तरह सोशली अनजस्टिस पैदा करता है, या इकोनॉमिक डेप्रीवेशन इसका एक अफेक्ट है, या आप कह लें कि बिज़नेस अपॉर्चुनिटीज़ में पैदा करती है, या आपका फोकस डेविएट करता है। तो जितने भी इश्यूज़ हैं वो आप इसके अंदर डिस्कस कर सकते हैं। एक बहुत ज़्यादा आजकल इंटरनेशनली ग्लोबली भी एक टॉपिक चल रहा है, बर्निंग इशू भी है। पाकिस्तान आजकल इसको फेस भी कर रहा है, हमारे आजकल फ्लड्स भी हैं, यानी कि क्लाइमेट चेंज या मौसमियाती तब्दीली या और पाकिस्तान में इनके असरात। आपने इस क्लाइमेट चेंज को हर डिमेंशन से, जितनी भी डिमेंशन आपके माइंड में होंगी आपने लिखनी है, उसके ना ब्रेनस्टॉर्मिंग करके उसको जितने भी उसके एस्पेक्ट्स एलिमेंट्स बने उन सारे एलिमेंट्स को अलग-अलग एक मुकम्मल ऐसे के तौर पे तैयार करना है। ये मतलब तो क्लाइमेट चेंज के अंदर ही 5-6 ऐसे बनेंगे या 5-6 डिमेंशन बनेंगे। इसके बाद मज़ीद एक टॉपिक है वो है दी रोल ऑफ वीमेन इन पाकिस्तान, या पाकिस्तान में ख़वातीन, या पाकिस्तान का ना कहें आप, ओवरऑल इसको कह लें कि वुमेन एम्पावरमेंट जो है वो प्रिवेल कर रही है पाकिस्तान में या नहीं, या जेंडर इक्वालिटी इज़ अ मिथ इन पाकिस्तान।
یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ نے ضرور کرنی. اور ریسنٹ ایگزامپل ثنا یوسف یا جو بھی ابھی ایک بلوچستان میں شیتل ایک عورت تھی اس کا انسیڈنٹ ہوا. تو اس طرح کے ختیجہ آج سے کوئی 4-5 سال پہلے ختیجہ لائر تھی, اس کو اس کے جو بوائے فرینڈ تھے اس نے 23 چاقوؤں سے وار کیا. اسی طرح مختارہ مائی ہے. تو اس طرح بہت ساری رول ایگزامپلز ہیں, تو آپ نے ان کو ایگزامپل کے ساتھ کرنا ہے. اس کے بعد قومی یکجہتی کی اہمیت اور ضرورت, مطلب نیشنل انٹیگریشن, نیڈ آف نیشنل انٹیگریشن اینڈ امپورٹنس. یہ بھی بہت ضروری. اور آج کل جو پاکستان کے اندر جس طرح کا انوائرمنٹ ہے, وولیٹائل انوائرمنٹ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں, افراتفری سی ہے, تو اس کو ہم کیسے نیشنل انٹیگریشن کی طرف کر سکتے ہیں, یا اس کی ضرورت کتنی ہے, اور اس کو کیسے ہم بہتر بنا سکتے ہیں. اس کے بعد جو 9th ہے وہ ہے پاکستان میں موجود اقلیتوں کے حقوق اور درپیش چیلنجز اور مشکلات, مطلب منورٹی رائٹس ان پاکستان, یا پاکستان آ کے آپ اس کو اوور آل لے لیں. تو منورٹی رائٹس کو آپ کیسے سیو کر سکتے ہیں, ان کو انکلوسیو سوسائٹی کے اندر کیسے کر سکتے ہیں. یہ مختلف آپ جب پڑھیں گے اس کو آپ کو پتہ چل جائے گا. کوٹا بھی ہوتا ہے اس کا, ان کو ایجوکیشن میں بھی ان کا میرٹ تھوڑا سا کم رکھا جاتا ہے, ان کو پریویلیج دی جاتی ہیں. ڈفرینٹ طرح کے منورٹی کارڈ بھی پنجاب گورنمنٹ نے ایک دیا ہے. تو یہ آپ کے ڈفرینٹ جو ہیں وہ چیلنجز ہو سکتے ہیں. اس کے بعد ہے جمہوریت اصل روح یا صرف سیاست. اچھا, اس کے علاوہ یہ تو 10th میں نے آپ کو بتایا. ایک اور میرے مائنڈ میں آ گیا, ایک بہت ہی امپورٹنٹ اور برننگ ہاٹ ٹاپک آج کل کا, وہ برین ڈرین یا برین گین. آپ نے یہ جو 10 ٹاپک میں نے آپ کو بتائے ہیں, ان کے جب آپ ڈفرینٹ اسپیکٹس بنائیں گے, ڈفرینٹ آپ کہہ لیں کہ اس کی ڈیمینشنز کو دیکھیں گے, تو آپ کے یہ جو 10 ٹاپکس ہیں وہ آپ کے 30-35 ٹاپکس بن جائیں گے. اگر آپ ان سارے ٹاپکس کو ملٹیپل سورسز سے, ڈفرینٹ جگہ سے کنٹینیوسلی ڈیپلی انالیسس کے ساتھ اسٹڈی کریں گے, تو میں شیورلی کہتا ہوں کہ آپ پیپر کے اندر بیٹھ کے 1 گھنٹے کے ایسے کو بہترین ٹیکل کرنے کے قابل ہو جائیں گے. باقی اس کے آگے خوش نصیبی ہوتی ہے, لیکن اس ہوتی ہے, سم ٹائم اللہ تعالیٰ فیور ہوتی ہے, اور سم ٹائم وہ جو دن ہوتا ہے وہ آپ کی فیور میں ہے یا نہیں, یہ بھی چیزوں کو ڈیسائیڈ کرتا ہے. بہت سارے ایسے ہمارے گرد گرد ہمارے دوست صاحب ہوتے ہیں, وہ ایک ایگزام پاس کر لیتے ہیں, اگلے میں فیل ہو جاتے ہیں. ریسنٹلی ایک ہمارے دوست بھی ہیں, ان کا سی ایس پاس ہوا لیکن پی ایم ایس جنرل میں ان کا ایک جو ایسے ہے وہ انگلش ایسے ڈراپ ہو گیا. تو یہ کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے. آپ نے اپنی طرف سے محنت کرنی ہے, اپنی طرف سے بہترین پریزنٹیشن دینی ہے, اور مٹیریل پٹ کر کے جو ایگزامینر ہے اس کو پریزنٹ کر دینا. اور اس کے بعد اس کے موڈ, اس کی جو ٹیسٹ, اس کی ڈیمینشن اور آپ کی خوش قسمتی کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جہاں بھی آپ جانا چاہتے ہیں وہاں کے لیے بیٹرمنٹ ہے, یا کوئی مصلحت کی وجہ سے آپ کو وہاں سے فلٹر کر دیا. تھینک یو سو مچ. میں نے آپ کو یہ ٹاپکس بتائے ہیں. مزید ان ٹاپکس میں کہیں کوئی کنفیوژن آپ کو نظر آ رہی ہو, آپ کمنٹ باکس میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ. میرے چینل کو لائک شیئر ضرور کیجیے. اللہ حافظ.